बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद 8 मार्च को जमा करा दी गई। सियासी जोड़ तोड़ जारी है, इत्तेहादी जमातों के इजलास हो रहे हैं, अपोजिशन के अपने इजलास मुनक्कद हो रहे हैं। फिर डी चौक के किरदो नवा में मार कुटाई भी हुई है, पुलिस ने कार्रवाई भी की है। JUI के कारकुनों को उनके मुसल्लह कारकुन साबित करके उनके खिलाफ गिरफ्तारियाँ के अमल में लाई गई। नाज़रीन कराम, हम इस मौजू पर भी बात करेंगे, लेकिन अभी एक बड़ी खबर आई है कि मुमताज़ मुस्लिम लीगी रहनुमा चौधरी तनवीर खान को कराची से FIA ने गिरफ्तार कर लिया है। हम इन दोनों मौज़ूआत पर तफसील से बात करेंगे। कबल इसके आपसे मेरी इस्तदा है कि अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, ताकि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है कि फौज के तर्जुमान ने जनरल बाबर ने इस 2 रोज़ का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें दो टोक अल्फाज में एक सवाल के जवाब में कहा कि फौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं, और जो लोग बात करते हैं उनके पास कुछ सबूत भी होना चाहिए, और ख्वाह इस तरह की अफवाहें ना फैलाई जाएं। तो फौज की तरफ से एक पैगाम भी है कि फौज तहरीक अदम एतमाद के ना हक में है ना खिलाफ है। ये एक जमहूरी अमल है, ये पार्लियामेंट को करना है, वो इसकी राह में ना आयल होगी और ना ही इसको मंजूर कराने के लिए कोई अपनी कोशिश करेगी। अब जो तहरीक अदम एतमाद का दिन करीब आ रहा है, जो गालबन 18 मार्च से लेकर 22 मार्च तक होगा, वज़ीर आज़म इमरान खान की तबीयत भी बहुत नासाज हो गई है, गुस्से में, और वो अपोजिशन को लताड़ रहे हैं। हफ्ते अशरे के बाद वो वज़ीर आज़म नहीं होगा तो इस तरह की बातें करते हैं। इस पर पूरी अपोजिशन ने बड़ा शदीद रद्द अमल का इज़हार किया है। और मेरा ख्याल ये है कि 1-2 दिन में इत्तेहादी भी फैसला कर लेंगे कि उन्होंने इमरान खान के साथ जाना है कि नहीं जाना है। और मेरा ख्याल ये भी है कि जो जहांगीर तरीन के और हलीम खान के साथ जो लोग हैं वो भी कुछ दिनों बाद खुलकर सामने आ जाएंगे। एक बहुत बड़ा मैदान जंग बनने वाले को जा रहा है डी चौक, जहाँ पर तहरीक इंसाफ उन लोगों को रोकेगी जो वोट डालने के लिए जा रहे हैं, और बिलखसूस अपनी पार्टी के लोगों को नहीं जाने देगी पार्लियामेंट के अंदर। तो इस मरहले पर अपोजिशन ने भी कॉल दे दिया कि वो अपने आदमी बुला लेंगे। तो फिर देखते हैं, जो ताकतवर होगा और जो पावर में होगा, जिसके साथ लोग होंगे, फिर वो लोगों को ले जाएगा। अगर उन्होंने रोकने की कोशिश की तो खून खराबा भी हो सकता है। इस खून खराबे को रोकने के लिए फिर तीसरी कुव्वत भी मुदाखलत कर सकती है। बड़ा नाजुक वक्त है, और मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब कोई आसानी से चले जाएंगे। वो कोशिश करेंगे कि अगर इक़्तिदार में ना हूँ तो फिर मेरे बाद फिर अपोजिशन भी इक़्तिदार में ना है। उसके लिए वो कोशिश करेंगे कि गैर जमहूरी कुव्वतों के हवाले मुल्क करके चले जाए। अब देखना ये है कि इमरान खान की ये सोच कामयाब होती है या उन्हें कुछ भी करने नहीं दिया जाता, और उन्हें बिलाखिर आराम से उन्हें कहा जाता है कि अपने घर चले जाएं। अगर उसके रास्ते में वो मज़ामत करते हैं तो मुमकिन है उनको फिर म्यूज़िक फेस करना पड़े। बड़ी खबर तो मेरे लिए ये है कि मुमताज़ मुस्लिम लीग रहनुमा चौधरी तनवीर खान को कराची से
دبئی جاتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا۔ شاید چودھری تنویر کو اس کا علم نہیں تھا کہ راتوں رات ان کا نام بلاک کر دیا گیا، ان مصوروں میں شامل کر دیا گیا ہے کہ جو بیرون ملک نہیں جا سکتے۔ اور ہمارا خیال یہ تھا کہ شہردار شاید کچھ لوگ ان کا خیال کریں گے، لیکن نہیں کیا۔ چودھری تنویر راولپنڈی میں مسلم لیگ کے قلعے کے محافظ تھے، وہ جرنیل تھے راولپنڈی کے مسلم لیگ کے۔ ان کے گھر کی دیوار گرا دی گئی، چار دیواری گرا دی گئی، ان کے اسکول پہ قبضہ کر لیا گیا، اور پھر کچھ اور جو پلازا ہیں ان کو بھی گرانے کی کوشش کی، کچھ گرا دیا گیا۔ بیرسٹر دانیال اور اسامہ دونوں کوئی 14 کے لگ بھگ کیسز ہیں جو عدالتوں میں بھوت رہے ہیں۔ تو چودھری تنویر نے اپنا سٹے بڑھا دیا دبئی میں، اور وہیں اپنا علاج کرانے لگے۔ وہ دل کے مریض ہیں، تو اس لیے پھر انہوں نے اپنا بڑا وقت وہاں گزارا اور اس انتظار کرتے رہے کہ کب یہ حکومت ختم ہوتی ہے، میں واپس آ جاؤں۔ وہ کچھ جیل سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ انہوں نے جنرل پرویز مشرف کی جیل دیکھی ہے، انہوں نے بے نظیر بھٹو کی جیل دیکھی ہے، اور وہ اس شہر میں جرأت و استقامت کی ایک علامت ہے۔ مسلم لیگ نون کے کارکن ان کو اپنا آئیڈیل سمجھتے ہیں، اور وہ اپنا سرمایہ مسلم لیگ نون کے لیے خرچ کرنے کا حوصلہ بھی رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی تھیں، تاکہ یہاں مسلم لیگ نون کو کمزور کیا جائے۔ ان کے یہاں موجود نہ ہونے سے بھی مسلم لیگ کے اندر دڑے بندی زیادہ ہو گئی تھی، لیکن چونکہ ان کے صاحبزادے دانیال بیرسٹر دانیال چودھری کی شادی تھی، وہ رسک لے کر پاکستان آ گئے۔ ہفتہ اشرا تو انہوں نے پتہ نہیں لگنے دیا حکومت کو کہ وہ آ گئے ہیں، لیکن جس دن انہوں نے ولیمے میں وہ منظر عام پر آئے، اور پھر دوسرے دن جب آخری ولیمہ کی تقریب ہو رہی تھی، تو پولیس کی بڑی نفری اور بہت سارے لوگ، پولیس کے لوگ ملازم ان کو گرفتار کرنے کے لیے ان کے گھر میں پہنچ گئے، جو ابھی وہ زیر تعمیر ہے، لیکن وہ گرفتار نہیں کر سکے ان کو، وہ وہاں سے نکل گئے۔ اب وہ دبئی واپس جانا چاہتے تھے، پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا۔ ایف آئی اے نے وہ اینٹی کرپشن والوں کے حوالے کر دیں گے انشاءاللہ۔ کوئی بڑا انہوں نے کوئی جرم تو کیا نہیں یہاں کے کہ وہ سالہ سال تک انہیں جیل میں رکھ سکیں گے۔ بہرحال وہ جیل جائیں گے، ضمانت ہو جائے گی، اور پھر یہاں ڈٹ کر عمرانی حکومت کا مقابلہ کریں گے۔ ممکن ہے کہ جب تک وہ آئیں، جب تک وہ ان کی ضمانت ہو، اس وقت تک عمرانی حکومت بھی ختم ہو چکی ہو۔ میں کلیئر بات کرتا ہوں کہ چودھری تنویر ایک بہادر سیاستدان ہے، وہ ڈرنے والا نہیں ہے۔ وہ راولپنڈی میں آپ انہوں نے اس کو روک لیا ہے، وہ جیل میں بھی ہوگا تو آپ وہ دیکھیں گے کہ راولپنڈی کے لوگ مسلم لیگ کے کارکن کس طرح ان کی ہر پیشی میں موجود ہوتے ہیں، ان کا استقبال کس طرح کرتے ہیں، اور یقیناً بڑی جرأت اور استقامت کے ساتھ وہ جیل بھی کاٹیں گے۔ وہ تو راولپنڈی میں باہر سے لوگ اگر جیل کاٹتے تھے تو ان کی لک آفٹر کرتے تھے، ان کے کھانے کا انتظام کرتے تھے۔ وہ خود بہت بہادری کے ساتھ جیل کاٹ لیں گے، لیکن سرنڈر نہیں کریں گے اس حکومت کے سامنے، اور اس حکومت کا مقابلہ کریں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو چودھری تنویر کو گرفتار کر کے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بالآخر چودھری تنویر رہا ہو کر واپس باہر آئیں گے، وہ ایک نئی قوت، نئے ولولے اور تمکنت کے ساتھ اس شہر میں اپنی سیاست کریں گے۔ انشاءاللہ چودھری تنویر رہا ہو کر